हेलो हेलो आप जिस व्यक्ति हेलो हाँ जी हुसैन साहब बोलिए कि अबू हनीफा इमाम आजम किस फतवे के मुताबिक। आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं? मेरा रिकॉर्डिंग नहीं हो रहा है यार। हाँ मैं तो रिकॉर्डिंग करता ही हूँ ना। ठीक है, मेरी रिकॉर्डिंग मैं कोई मसला नहीं, उससे बेफिक्र रहो, मैं तो हर फोन रिकॉर्ड करता हूँ। आप करते हैं तो मेरे लिए थोड़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। हाँ यार मेरी रिकॉर्डिंग भी नहीं हो रहा। एक सेकंड रुको। रिकॉर्डिंग भी नहीं हो रहा यार। रिकॉर्ड भी नहीं हो रहा। दोबारा लगा रहा हूँ उनको भी। मेरे पास हो रही है रिकॉर्ड। ठीक है, इसके पास हो रही है रिकॉर्डिंग। दूसरा कौन है लाइन पे? हेलो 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 हेलो। हाँ लाइन पे दूसरा कौन है? कोई भाई ये मीडिएटर जो उसूल तय करेंगे अपन, उस पर अपने को पाबंद रखेगा वो। हाँ नहीं ये हमारी बात सुनो ना, लाइन पे कौन है दूसरा? जी भाई ये मेरे क्या नाम है? है सुहेल। सोहेल भाई। हाँ, तो अब ठीक। उसूल ये है हम्म कि जब मैं बात करूँगा तो आप बात नहीं करेंगे, ठीक है? और आप बोलेंगे तो मैं नहीं बोलूँगा। बात अदब तहजीब के दायरे में होगी और बदतमीजी में होगी। सही। बात ये होगी दलील से होगी, बगैर दलील की नहीं होगी। यानी मेरे दिल में आ गई फला बात कह दूँ तो वो कह दूँ और वो सामने कह दे माननी पड़ेगा, ऐसा नहीं होगा। अगर वो बात कहेंगे तो उसके पीछे वो दलील होगी, बगैर दलील के नहीं कहेंगे, ठीक है? और उस बात को सलफ सालिहीन से साबित करेंगे, ठीक है? ऐसा मतलब सलफ सालिहीन से अभी सुन लें नदीम भाई, मैं मेरे मन में आ गया, मैंने कुछ भी बोल दिया, क्या उससे तो साबित नहीं होगा ना वो चीज। तो मैं कुछ भी बोल दूं किसी की बात नहीं में, नदीम भाई ऐसे नहीं तो बोलनी करनी पड़ेगी ना। अरे भाई सुन ले मेरी बात को। जी मैंने ये कहा है कि फिका हनफी से कोई एक फतवा ऐसा बताएं जिसकी बुनियाद पर अबू हनीफा इमाम आजम बहुत बड़े फकीह हैं, ठीक है ना? बात सुने। अरे भाई सुन लेना पूरी बात। मैं अपनी पूरी बात कर लूँ, उसके बाद आप बोलें, ठीक है? सुबह जो बात हुई थी अपनी रिकॉर्डिंग पर, उसमें कहा था आपने एक मसला बताएं जिसमें इमाम हनीफा ने इज्तिहाद किया और इत्यादि मसला हो। एक बात। नंबर 2 बात ये थी कि आप मुस्तहिद हैं, ये साबित करना है। इसी बात कौन? मैं मुस्तहिद हूँ? मुसलमान? मैं मुस्तहिद हूँ? इमाम अबू हनीफा। मैंने कहा था ये कि इमाम अबू हनीफा मुस्तहिद है ऐसा? नहीं, अरे यार सुनो, बात सुनो, गौर से सुनो, आज से बोलना आप अभी सुनिए। आपने कहा था इमाम हनीफा मुस्तहिद नहीं है, उन्होंने कोई मसला इख्तियार नहीं किया तो सही नहीं, मैं गलत साबित करूँगा। दूसरी बात आपने कही थी कि वो तो मुसलमान ही नहीं है। रिकॉर्डिंग याद है आपको सुबह? हाँ बोलो। तो सबसे पहले अगर कोई बात आएगी मुस्तहिद होना बाद में बात नहीं, मुसलमान होना बात, तो आपने कहा था वो तो इंसान ही नहीं है, ये भी कहा था आपने, सुबह कहा था ना? तो पहला दावा कि इंसान, फिर पहले इंसान होगा, फिर मुसलमान होगा, फिर आलिम या मुस्तहिद हो जाएगी। अच्छा, इंसान से मुराद क्या समझ रहे हैं आप? अब नहीं, इंसान से मुराद इंसान नहीं है, जानवर है, मतलब ये मुराद होती है भाई। तो जाती एतबार से इंसान है या जो है सिफती उससे जो है इंसान है, मतलब मेरे को उसका वाज़ेह करो ना, क्या समझा आपने? हाँ आप मुकल्लिद है वो तो मैं समझता हूँ कि आपने, भाई सुनो ना मेरी बात। आपने क्या समझ के बोला? अरे भाई मैं सुन तो रहा हूँ भाई, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ तो आप मेरी बात भी सुने। एक मिनट, आप दोनों मेरी बात सुने। मैं आप दोनों की सुन रहा हूँ, लेकिन आप दोनों को मेरी भी सुननी होगी। भाई तुम है कौन? तुम्हारे से तुम बीच में क्यों आ रहे हो? सुनो तो सही। तुम हो कौन? बात मेरी हुसैन से हो रही है, आप कौन हो? उसूल तय करने के लिए। नहीं उसूल काहे के लिए उसूल? तूने मुझे ये बोला था क्या कि तीसरे आदमी को भी लाऊंगा? अभी बात हो रही है, सुनो बात को। उसको खामोश रखो। अरे सुनना हुसैन, उसको खामोश रख भाई, तू मुझसे बात कर रहा है ना। बात करो, सुनो, अदब से बात करो। मैंने आपको अलग तरह नहीं बोला, तो आप भी ना बोलो, ठीक है? हाँ तो उसको खामोश, सुने, वो बीच में नहीं बोलेगा वो। भाई सुन ले मेरी बात, सुन ले भाई, मेरी बात सुन ले। वो बीच में नहीं बोलेगा भाई, तू ले यार, फिर वही बात, तू उसको लेकर आया है। ओहो, मुनाजिर के अंदर मीडिएटर नहीं होता। अरे भाई ये मुनाजरा हो रहा है। हाँ, मुनाजरा ये मुनाजरा है, इसको मुनाजरा कहेंगे।
अब तो मैं कह रहा हूँ मीडिएटर है, आपको क्या अरे तकलीफ है? अरे बेवकूफ इंसान, इसको मुनाजरा कहेंगे। फिर भाई आगे न बदतमीजी से मैं कह रहा हूँ नदीम भाई मैं जी, क्या ये कह रहा ऐसे हूँ, जब बने, तुझसे बात होनी है फिर तो वो इसको बदतमीजी बीच होकर में क्यों बात लाया कर ले। इजड़े को? तो मैं ये कह रहा हूँ। फिर अब आगे न बदतमीजी है, कोई भी एलर्जी अबे तू पागल आदमी, तू मुझसे अकेले बात नहीं कर सकता है क्या? अकेला कर रहा हूँ ना। तो वो कहाँ तो ये उसूल की ये बात बीच में क्यों बोल रहा है फिर? ये बीच में क्यों बोल रहा है? अच्छा चल ठीक है, बोल, इसको भी बुलवा, तू भी बोल, और किसी को भी ले ले लाइन पे, चल। मैंने आपको तू बोला नहीं बोला ना, क्योंकि मैं क्या कह रहा हूँ, मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, तेरी बात बहुत सुन लिया मैंने, तेरी बात बहुत सुन लिया मैंने, तेरी बात बहुत सुन लिया मैंने। अरे सुन तो ले, अब सुन तो ले। बात करेंगे नहीं करेंगे तेरी बात, हाँ बिल्कुल करेंगे ना, 2-4 को और ले ले लाइन पे। अरे आप तो मैं कह रहा हूँ बोले या फिर सुने। अच्छा चल ठीक है, वो फतवा बता जिसकी बुनियाद पर अबू हनीफा इमाम आजम है। अभी पहले इसको बात की वो इंसान थे कि नहीं थे, पहले इसको बात की इमाम हनीफा इंसान थे वो या मैं नहीं थे, बाद में, उसके बाद वो देख तो तू अब क्या सुन ले मेरे। इंसान साबित होंगे, उसके अरे बाद सुन ला मुसलमान भाई, साबित होंगे, अरे उसके बाद सुन, मुस्तहिद। अरे सुन लेना ऐसे ही भाई, होगा। अरे सुन लेना हाँ भाई, सुनाओ, इंसान थे क्या? अरे सुन लेना भाई। अब नहीं हाँ, सुन सुनना रहा है हूँ, तो रख सुना दे फोन, नहीं बात करनी है तो तेरे को रख दे फोन। तू कब से लेक्चर दिए जा रहा है, मेरी बात सुन ही नहीं रहा है। सुनाओ इंसान थे क्या इमाम हनीफा? तूने कयास किया कि मैंने ये कहा कि अबू हनीफा को इंसान भी साबित कर दे, है ना, यही बात बोली थी ना मैंने? सुनाओ आपकी। अरे सुन तो ले भाई, मैंने यही बात कही है ना कि अबू हनीफा को हम्म, इंसान भी साबित नहीं कर सकता। तो तूने उस पर ये कयास किया कि अबू हनीफा जानवर है, इंसान नहीं थे, ऐसा। मैंने किस आपने क्या एतबार से, सोचा था? रुक जाए एक मिनट, मैंने किस एतबार से कहा वो तूने मुझसे पूछा? अगर एक आदमी कहेगा इंसान नहीं इसका मतलब जानवर है। हाँ तो वो तो मुकल्लिद का काम ही है ना। मुकल्लिद का आप काम बताओ क्या होता समझाए? है? हाँ आप देख समझाओ, आप समझाओ। मैं तेरे तेरे इमाम को सिफाती तौर पर उसके अंदर इंसानियत जैसी कोई चीज नहीं थी, वो मैं साबित करूंगा कि वो इंसान जानवरों से भी बदतर था। ठीक है, अबू हनीफा ठीक है, जानवरों से भी बदतर था, क्योंकि उसकी ठीक है। अकल जो है ना, उसकी अकल इंसानों वाली नहीं थी, अच्छा जानवरों से भी ठीक है, बदतर थी। ठीक है। ठीक है। अच्छा अब बता, वो फतवा बता जिसकी बुनियाद पर तू अबू हनीफा को। अब मेरी हाँ बात सुने, अब मैं हाँ एक दो बातें कहूंगा बीच में, हाँ गौर से सुनना। अगर देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस है, अल्लाह के नबी भाई, फरमाए हदीस तू तेरे बयान नहीं कर जमाने सकता है, सुनो बात हदीस सुनो और बात कुरान सुनो बीच में लाना नहीं। बात वजह सुनो उसकी है, सुन ले पहले मेरी बात, सुनो मेरी बात सुन ले, सुनो। मेरी बात सुन ले। आप भाग रहे हैं अरे अरे भाई सुन तो ले, भाग कौन रहा है, मैं बता रहा हूँ। अच्छा तू भोंक, तू भोंक, अपने बारे के तू अंदर कुछ भोंक ले, बोले, मैं कह रहा हूँ तू आप पहले तू आपके भोंक ले। बारे में कुछ बोले आप। तू साले सुन तो है नहीं रहा मेरी, कब से लेक्चर पे लेक्चर दिए जा रहा है। अभी मैं कह रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ, मैं तुझे ये कह रहा हूँ, मैं मेरी तुझे बारी ये मत बोले आप। अच्छा बोल ले तू, सुने बोल बात को, आप बोल अपनी ले बारे में बोलना। बोल ले बोल ले। नबी ने हाँ ये पहले बारी नबी कौन का मुतय्यन सुनो करेगा? सुनो सुनो। अभी मेरी मैं बात तू सुन नहीं रहा है, अपनी बात तू करे जा रहा है। इसीलिए तो बीच में तूने ये कहा, अच्छा चल ठीक है, तू बोल ले भाई, तू बोल ले, बोल ले, बोल ले, मैं बोलूंगा, आप बोल। नहीं बोलेंगे। अल्लाह के नबी बोल, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरे जमाने के लोग अगर तुझे बुरा कहें तो बुरा है, और अगर तेरे जमाने के लोग तुझे अच्छा कहें तो अच्छा है। तो अगर इमाम अबू हनीफा को उनके ज़माने के लोग बुरा कहेंगे या कहेंगे कि जानवर जैसा था तो मान लिया जाएगा, अगर उनके ज़माने के लोग ये कहेंगे इंसान जैसा था तो मान लिया जाएगा। तो आपका जो दावा है, मैं पूरी बात में पहले नहीं बोलेंगे, आपका जो दावा था कि आपने इंसान वाली सिफत ली, जानवर जैसा वाली सिफत थी, तो ये बात, ये कौल आपको अकाबिर उलमा इमाम अबू हनीफा के ज़माने के लोगों साबित करनी पड़ेगी हदीस के मुताबिक। ठीक है, इसके बाद में हाँ हमसे कोई इसके बाद उसूल ये है कि जैसे मान लो हिंदुस्तान का बड़ा डॉक्टर हो तो उस डॉक्टर को कोई झोला छाप आदमी रोड पे दुकान लगाने वाला ये कहे कि वो डॉक्टर ही नहीं है, वो पढ़ा लिखा ही नहीं था, वो तो स्कूल ही नहीं गया, तो उसकी बात नहीं मानी जाएगी झोला छाप की, बल्कि जो डॉक्टर माहिर डॉक्टर उसको डॉक्टर कहेंगे वो डॉक्टर मानी जाएगी। एक बात इसी तरह से कोई बड़ा आलिम अगर किसी को आलिम माने तो उसको आलिम माना जाएगा, और एक झोला छाप कड़ी पार आदमी ये कहेगा कि तो आलिम ही नहीं है, मदरसे ही नहीं गया, पढ़ना नहीं आता, तो उसकी बात नहीं मानी जाएगी। ठीक है, अच्छा वो भी बात। तो अब मैं खत्म कर दूंगा ना। तो आप इंसान थे या नहीं थे, जानवर थे या नहीं थे, इस कौल को आपको अकाबिर उलमा इमाम हनीफा के ज़माने के ताबीन या आपके तबे ताबीन या आपके ज़माने के जो मुहद्दिसीन उलमा को कहा गुजरे उनका कौल साबित करेंगे कि आप इंसान नहीं थे। करें आपकी बारी में। अच्छा जी, इन्होंने हुसैन साहब ने बहुत लंबा चौड़ा लेक्चर दिया और अपनी तरफ से कुछ उसूल ये बनाकर लाए, जिन उसूलों से मैं इत्तेफाक नहीं रखता हूँ। बात ये थी कि अबू हनीफा को
ان کے فتوے کے مطابق جو انہوں نے فتویٰ دیا ہو اس کی بنا پر آپ جو ہے امام اعظم بہت بڑا فقیہ ثابت کریں گے، اور میں یہ ثابت کروں گا آپ ہی کی کتابوں سے، ابو حنیفہ کے فتووں سے، کہ وہ انسان تو بہت دور کی بات ہے، وہ جانور تھے، جانوروں سے بھی بدتر عقل رکھتے تھے، انہوں نے ایسے فتوے دیے قرآن اور حدیث کے خلاف، میں یہ ثابت کروں گا، ٹھیک ہے۔ اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ ابو حنیفہ مجتہد نہیں تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کہاں سے ثابت ہوں گی؟ حسین کے لیے جو حنفی مقلد ہیں ان کے لیے جو حجت ہوتا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں یہ بات، ان کی کتابوں کے اندر، ان کے اصول کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ حنفی مقلد کے لیے صرف اور صرف امام کول حجت ہوتا ہے، اس کے لیے دوسری کوئی چیز حجت نہیں، نہ قرآن، نہ حدیث، نہ اجماع، نہ قیاس۔ اگر مقلد یہ ساری چیزوں کو سمجھتا تو وہ تقلید شخصی نہ کرتا۔ تقلید کا مطلب یہ ہے کہ غیر نبی کی بات کو بنا دلیل، بنا مطالبے کے مان لینے کو، اور اہل علم اس بات پر جمع ہے۔ ابن قیم رحمہ اللہ نے یہ اجماع نقل کیا کہ اہل دنیا مقلد جو ہے وہ اہل علم کے نزدیک جاہل ہے، کہ جتنے بھی مقلدین ہیں وہ جاہل ہیں۔ تو ایک جاہل آدمی نہ تو قرآن کی بات کرے گا نہ حدیث کی بات کرے گا۔ رہی بات ابو حنیفہ کو عالم اور مجتہد یہ ثابت کریں گے اپنے خود کے اصول سے، جو ان کے خود کے اصول ہیں کہ مجتہد بننے کے لیے کیا شرائط ہوتی ہے، مجتہد کس آدمی کو کہا جائے گا، کون سا آدمی مجتہد کے معیار پر ہے۔ یہ بات ہو گئی ہے، آپ کو سمجھ میں آ گئی حسین صاحب؟ اب آپ یہ بتائیے کہ آپ جو چیزیں میں نے بتائی ہیں وہ آپ کی کتابوں کے اندر موجود ہیں یا نہیں ہیں، آپ کے وہ اصول ہیں یا نہیں ہیں، آپ کس بنا پر مجھ سے بات کریں گے؟ مقلد بن کر بات کریں گے ابو حنیفہ کے، یا مجتہد بن کر بات کریں گے، یا آپ کے لیے آپ کے دیگر اکابرین جو ہے وہ حجت ہے، ابو حنیفہ سے بڑھ کر ہے؟ جی بتائیں۔ الحمدللہ میں نے ندیم بھائی سے جو مطالبے کیے تھے اس کے اندر سے میں نے کہا تھا کہ آپ کسی اکابر عالم سے، آپ کے زمانے کے لوگوں سے آپ ثابت کریں گے کہ آپ جانور نہیں تھے، انسان سے صفات تھے، جانور سے صفات تھے۔ ندیم بھائی ثابت نہیں کر پائے لیکن میں ثابت کرتا ہوں الحمدللہ۔ سب سے پہلے ان کے گھر کی گواہی مولانا صادق سیالکوٹی، کتاب لکھتے سبیل الرسول، پیج نمبر 189، لکھتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں، آپ بڑے عابد، زاہد، خدا پرست، متقی، پرہیزگار تھے، دل ہر وقت خوف الہی سے لبریز رہتا تھا، اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تضرع کرتے رہتے اور بہت کم بولتے تھے، بڑے سلیم الطبع، بلند اخلاق، پسندیدہ طبیعت، منتصر مزاج، بردبار عالم، با عمل اور فرشتہ خصلت انسان تھے۔ کون سی خصلت تھی؟ فرشتوں سے خوبی تھی۔ فرشتہ خصلت انسان سے تقوا اور خوف خدا آپ کی ذات میں پھوٹ پھوٹ کر بھرا ہوا تھا، دیانت آپ کی مسلم تھی۔ امام اعظم ابو حنیفہ کی صفات ثابت کرنے کے لیے میں نے ان کے گھر کی گواہی مولانا صادق سیالکوٹی، کتاب کا نام سبیل الرسول، پیج نمبر 189، آپ نے آپ کو خدا پرست، زاہد، عابد، متقی، پرہیزگار، حضرت ندیم صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ تو اچھے انسان میں سے، جانور سے صفت تھی، اور ان کے علماء کہہ رہے ہیں کہ فرشتوں سے خصلت تھی، فرشتوں جیسا آدمی تھے، وہ انسان تھے۔ اب ایک طرف ان کے علماء بول رہے ہیں، ہم علماء کی بات کو مانیں یا جو ہے ان ندیم بھائی کی بات مانیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ دوسری کتاب جو ہے نامور فقہا محدثین، امام ابو حنیفہ نعمان بن ثابت الکوفی کے بارے میں لکھتے ہیں، وہ متقی، پرہیزگار، اور جس کو جنہوں نے لکھا سب سے کم انہوں نے نقل کیا ہے۔ کتاب کا نام ہے نامور فقہا محدثین، اور اس کتاب کا نام ہی نامور فقہا محدثین ہے، ٹھیک ہے۔ اس کتاب کو لکھا ہے مولانا حافظ محمد ابراہیم میر سیالکوٹی، یہ بھی اہل حدیث عالم ہے، اور اس کتاب کو جمع کیا مولانا محمد اسحاق بھٹی، ٹھیک ہے۔ اس کے پیج نمبر ہے آپ کے 12۔ اس کے اندر آپ کو نامور فقہا بھی بنا انہوں نے میر سیالکوٹی صاحب نے، اور محدث بھی، یعنی ان کے علماء، پہلے عالم نے بھی ساری چیزیں لکھی، دوسرے عالم میر سیالکوٹی نے یہ لکھی، ٹھیک ہے۔ ابراہیم سیالکوٹی صاحب بھی یہ لکھ رہے ہیں کہ وہ بہت بڑے فقہا تھے، بہت بڑے محدث تھے، ٹھیک ہے۔ میں نے دو یہ حوالے ان کے گھر کے دے دیے کہ آپ انسان بھی تھے اور خصلت فرشتہ صفت انسان تھے،
اور جو فقہا بھی تھے اور محدث بھی تھے. حضرت یہ کہہ رہے تھے کہ امام اعظم ابو حنیفہ محدث بھی نہیں تھے, وہ فقہا بھی نہیں تھے, ان کا کوئی اجتہاد انہوں نے نہیں کیا ہے, جبکہ ان کو علماء فقہا بھی مان رہے ہیں اور محدث بھی مان رہے ہیں. جب اب ندیم صاحب میں سے مطالبہ کروں گا ندیم بھائی سے کہ وہ ان اکابر علماء سے یا اہل حدیث علماء سے جو ابھی زمانے کے جو گزرے ہیں گزرے زمانے کے محدثین تھے ان سے یا اکابر علماء احناف سے یا کسی اور عالم دین جو بڑے عالم گزرے ہیں ان سے ثابت کریں گے کہ امام اعظم ابو حنیفہ جو ہے ایک اچھے انسان نہیں تھے بلکہ جانوروں کی خصلت تھی. ندیم بھائی آپ کی باری. تو حسین صاحب نے اہل حدیث علماء کے کچھ حوالے پیش کیے اور اپنے امام کی عظمت کو بیان کیا, جو کہ میرا دعویٰ ہی نہیں تھا. میرا دعویٰ کیا تھا کہ حسین صاحب جو ابو حنیفہ کے مقلد ہیں وہ اپنی کتابوں سے اپنے امام کی عظمت کو بیان کریں گے. میرے علماء ہر چیز کو نہیں جانتے کہ ابو حنیفہ کیا تھے کیا نہیں تھے. کیا میرے سارے علماء فقہ حنفی کا پورا علم رکھتے ہیں؟ کیا میرے عالم دین ابو حنیفہ کے بارے میں ساری چیزیں جانتے ہیں؟ کیا یہ ضروری ہے کہ ابو حنیفہ کی جو چیز انہیں دکھی انہوں نے بول دی تو وہ ان کی بات کو مانا جائے گا؟ اب میں یہ ثابت کروں گا انشاءاللہ کہ ابو حنیفہ جانوروں سے بھی بدتر مجتہد کیا انسان کے لانے کے بھی لائق نہیں تھے. میں فقہ حنفی سے وہ فتوے بیان کروں گا جو صحیح اللہ اور اللہ کے رسول کو گالیاں ہیں اور شریعت کو گالیاں, پورے اہل اسلام کو گالیاں ہیں. جیسے کہ امام ابو حنیفہ کا فتویٰ یہاں پر یہ موجود ہے کہ کوئی شخص اپنا ہی آلہ تنزل اپنی دبر میں داخل کر لے تو اس کے اوپر غسل فرض نہیں ہوگا. یہ کتنے بڑے فقی تھے, اس فتوے سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. یہ در مختار جلد نمبر 1 کتاب الطہارہ باب الغسل صفحہ نمبر 136 پر موجود ہے. دوسرا فتویٰ اسی کتاب سے در مختار جلد نمبر 1 کتاب الطہارہ باب الغسل صفحہ نمبر 141 پر لکھتے ہیں ابو حنیفہ بہت بڑے فقی امام اعظم کہ جن چیزوں سے لذت جمع حاصل نہ ہو ان سے غسل فرض نہیں ہوتا. جیسے کوئی عورت اپنی دبر کے اندر انگلی داخل کر لے, لکڑی داخل کر لے, بچے کا آلہ تناسل داخل کر لے, جانور کا آلہ تناسل داخل کر لے یا ان سے ملتی جلتی چیزیں داخل کر لے تو اس عورت کے اوپر غسل فرض نہیں ہوگا. لیکن اگر یہی چیزیں وہ اپنی اگلی شرمگاہ کے اندر داخل کر لے تو اس کے اوپر غسل فرض ہوگا. اور ایسی بچی جو لائق شہوت نہیں ہوئی ہے, جو ابھی بالغ نہیں ہوئی ہے, کوئی شخص اس سے اس طریقے سے ہم بستر ہو جائے, زنا کر لے کہ اس کی شرمگاہوں کے حائل جو پردہ رہتا ہے وہ بھی پھٹ جائے تو بھی اس کے اوپر غسل فرض نہیں ہوتا. اور ابو حنیفہ کے نزدیک عورت کی داخل شرمگاہ کی رطوبت پاک ہے. تیسرا فتویٰ میں یہ دینے جا رہا ہوں, ہدایہ جو حنفیوں کا قرآن ہے جس کے مقدمے میں لکھا ہے ان الہدایۃ القرآن, ہدایہ جلد نمبر 2 کتاب الصوم صفحہ نمبر 219. اس پر امام ابو حنیفہ کا فتویٰ یہ موجود ہے کہ کوئی شخص حالت روزے کے اندر کسی عورت کے دبر کے اندر اگر زنا کرے یا جانور سے کرے یا مردہ عورت سے کرے, وہ اس کا انزال ہو یا نہ ہو, اس کے اوپر روزے کا کفارہ نہیں. ہدایہ سے ہی ایک فتویٰ اور میں دوں گا, ہدایہ جلد نمبر 2 کتاب الحدود صفحہ نمبر 518. کوئی عورت اپنی مرضی اپنی خوشی سے کسی مجنون یا بچے سے زنا کروا لے تو ان تینوں پر کوئی حد نہیں. ہدایہ سے ایک فتویٰ اور دیتا ہوں, ہدایہ جلد نمبر 2 کتاب الحدود صفحہ نمبر 516. امام ابو حنیفہ کے نزدیک محرمات ابدیہ یعنی کہ ماں, بہن, خالہ, چاچی, پھوپھی سے کوئی شخص اگر نکاح کرے اور یہ کام وہ جان بوجھ کر کرے اور ان سے وطی کر لے, مطلب وہ جانتا ہو کہ یہ عورتیں اس کے لیے حرام ہیں, ان سے وطی بھی کر لے تو اس کے اوپر حد نہیں لگے گی, تعزیر لگے گی. ٹھیک ہے. ایک فتویٰ اور اسی کتاب سے ہدایہ اشرف الہدایہ جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر ہے اس کا 64. اس پر لکھتے ہیں ابو حنیفہ کہ کسی شخص کو عربی میں قدرت حاصل ہو اور وہ نماز کو فارسی میں پڑھ لے تو اس کی نماز ہو جائے گی. ہدایہ جلد نمبر 1 کتاب الحدود صفحہ نمبر 130 پر ہے کہ
نماز میں غیر منافی کام کرنا یا تشہد میں جان بوجھ کر پاد مارنے سے نماز ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے در مختار جلد نمبر 3 کتاب الطلاق صفحہ نمبر 236 پر ہے کہ عورت کی باصرت کو پہچاننے کا طریقہ یہ ہے کہ عورت کو پیشاب کروایا جائے، اگر اس کا پیشاب دیوار پر گرے تو وہ باقرہ نہیں، اور اگر اس کی ران پر گرے تو باقرہ۔ اسی طریقے سے دوسری پہچان یہ ہے کہ اس عورت کی شرمگاہ کے اندر انڈے کی زردی ڈالی جائے، اگر زردی اندر داخل ہو جائے تو وہ کنواری نہیں، اور اگر زردی باہر رہ جائے تو وہ کنواری۔ تیسری بات یہ ہے جو میں ثابت کرنے والا ہوں، بھائی بیچ میں بولو نہیں بھائی، بیچ میں بولو نہیں بھائی، آپ نے اصول طے کیے ہیں، بھائی آپ نے اصول طے کیے ہیں، بھائی آپ نے اصول طے کیے ہیں، میں کوئی فضول بات تو نہیں کر رہا ہوں، میں آپ کے امام کو جانور ثابت کر رہا ہوں، میں آپ کے امام اعظم کو جانور ثابت کر رہا ہوں۔ تیسری بات، اور سہیل بھائی کو چھوڑنا، سہیل بھائی کیا ہے، سہیل بھائی کو تو باپ بنا کے لایا پاگل آدمی۔ اب رکھ دے فون، چلا تو رکھ دے، اب میں اس میں وہ اسکین لگا دوں گا۔ نہیں تو ہار گیا، تو نے خود کہا، تو بیچ میں بولے گا تو ہار جائے گا، تو نے خود کہا۔ میں اس میں وہ اسکین لگا دوں گا جس میں عبداللہ بن مبارک نے کہا ابو حنیفہ نہ عالم تھا نہ مجتہد تھا، اب جا کے چادر تان کے سو جا، چل بھگ جاہل کہیں گا، خود اصول بناتا خود بھاگتا ہے، بھگ۔